رات کی گہری خاموشی، ایک بادشاہ جس کے پاس ہوا بھی غلام، جن بھی تابع اور پرندے بھی حکم کے منتظر۔ مگر ایک دن ایک چھوٹا سا پرندہ غائب ہو جاتا ہے، اور وہی پرندہ ایک ایسی خبر لے کر آتا ہے جو ایک پوری سلطنت کی تقدیر بدل دیتی ہے۔ کیا تھا وہ راز؟ کیسے ایک نبی کی حکمرانی زمین سے آسمان تک پھیلی؟ اور کیوں حضرت سلیمان کی کہانی آج بھی ہمیں جھنجھوڑ دیتی ہے؟ یہ ہے ایک ایسی سلطنت کی داستان جو طاقت میں بے مثال مگر اطاعت میں اللہ کے سامنے جھکی ہوئی تھی۔ حضرت سلیمان علیہ السلام اللہ کے وہ عظیم نبی جنہیں نہ صرف نبوت عطا ہوئی بلکہ ایک ایسی بادشاہت بھی دی گئی جو تاریخ میں اپنی مثال آپ ہے۔ یہ وہ نبی تھے جنہیں ہوا پر اختیار دیا گیا، جنات ان کے تابع تھے، پرندے ان کے لشکر کا حصہ تھے، اور زمین کے خزانے ان کے لیے کھول دیے گئے تھے۔ لیکن ان کی اصل عظمت طاقت نہیں تھی، بلکہ اللہ کے سامنے عاجزی، انصاف اور حکمت تھی۔ یہ کہانی صرف ایک بادشاہ کی نہیں، یہ ایک ایسے نبی کی داستان ہے جو ہمیں سکھاتی ہے کہ اصل اقتدار کیا ہوتا ہے اور اصل بندگی کیا ہوتی ہے۔ حضرت داؤد علیہ السلام کے بعد نبوت اور بادشاہت حضرت سلیمان کو عطا کی گئی۔ وہ صرف ایک حکمران نہیں تھے، بلکہ ایک منصف، ایک عالم اور اللہ کے خاص بندے تھے۔ قرآن ہمیں بتاتا ہے کہ اللہ نے انہیں فہم یعنی گہری سمجھ عطا کی۔ ایک دن دو عورتیں ایک بچے کے جھگڑے کے ساتھ آئیں۔ حضرت داؤد نے ایک فیصلہ دیا، مگر حضرت سلیمان نے ایک اور حکمت سے کام لیا۔ انہوں نے کہا، بچی کو دو حصوں میں تقسیم کر دو۔ ایک عورت خاموش رہی، مگر دوسری چیخ اٹھی، نہیں، اسے زندہ رہنے دو، یہ اسی کا ہے۔ اسی لمحے سچ ظاہر ہو گیا اور ایک نبی کی حکمت نے انصاف قائم کر دیا۔ حضرت سلیمان کی سلطنت ایک عام بادشاہت نہیں تھی۔ ہوا ان کے حکم سے چلتی، صبح کا سفر مہینوں کا راستہ طے کرتا، جنات ان کے لیے محل بناتے، سمندروں میں غوطے لگاتے، خزانے نکالتے، یہ سب کچھ اللہ کی عطا تھا۔ اور حضرت سلیمان ہمیشہ کہتے، یہ میرے رب کا فضل ہے۔ یہاں تک کہ پرندے بھی ان کے لشکر کا حصہ تھے، ہر ایک اپنی جگہ موجود، منظم، تابع۔ ایک دن حضرت سلیمان نے اپنے لشکر کا جائزہ لیا۔ انہوں نے دیکھا ایک پرندہ غائب ہے، ہدہد۔ انہوں نے فرمایا، میں اسے سخت سزا دوں گا، یا وہ کوئی واضح دلیل لے آئے۔
ये एक नज़्मो ज़ब्त का निज़ाम था, जहां एक छोटे परिंदे की गैर हाजिरी भी अहम थी। मगर अचानक हुदहुद वापस आता है। सांसें तेज, आवाज में अर्जेंसी। हुदहुद कहता है, मैं आपके पास ऐसी खबर लाया हूं जो आप नहीं जानते। ये अल्फाज एक परिंदे के, मगर पैगाम बहुत बड़ा। वो बताता है, मैंने एक कौम देखी, सबा। उन पर एक औरत हुकूमत करती है। उसे हर चीज दी गई है और उसका तख्त बहुत अजीम है। मगर मैंने देखा वो और उसकी कौम सूरज को सजदा करते हैं। ये सुनकर हजरत सुलेमान के दिल में एक फिक्र जागती है। ये सिर्फ एक सल्तनत का मामला नहीं था, ये तौहीद का मामला था। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम एक खत लिखते हैं, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, मेरे मुकाबले में सरकशी न करो और मुसलमान होकर मेरे पास आओ। ये खत एक पैगाम था, ताकत का नहीं बल्कि हिदायत का। मलिका सबा बिल्कीस अपने दरबार में मशवरा करती है। वो कहती है, बादशाह जब किसी बस्ती में दाखिल होते हैं उसे तबाह कर देते हैं, मगर वो हिकमत से काम लेती है, एक तोहफा भेजती है। हजरत सुलेमान तोहफा देखते हैं। और फरमाते हैं, क्या तुम मुझे माल से मदद देना चाहते हो? जो अल्लाह ने मुझे दिया है वो बेहतर है। फिर वो अपने दरबार में कहते हैं, कौन है जो मलका का तख्त मेरे पास ले आए उसके आने से पहले? मैं ये जिम्मेदारी कबूल करता हूं, ए नबी अल्लाह। मैं इसे आपके पलक झपकने से पहले ले आऊंगा कोरा। पलक झपकने से पहले तख्त सामने मौजूद था। ये तख्त अल्लाह के अज़ली इक़्तिदार के दरार की निशानी है। ये नूर इलाही हिकमत का परतू है। अल्लाह के सिवा कोई कुदरत नहीं। जब मलका सबा पहुंची, क्या तुम्हारा उससे तख्त पूछा ऐसा गया, ही है? क्या तुम्हारा तख्त ऐसा ही है? वो हैरान हो गई, मगर जवाब दिया, गोया ये वही है। फिर उसे एक शीशे के महल में दाखिल होने को कहा गया। उसने उसे पानी समझकर अपना लिबास उठाया। तब उसे बताया गया, ये शीशा है। ये सब एक इम्तिहान था, उसकी अक्ल और उसके दिल का। और फिर वो लम्हा आता है, मलका सबा, एक ताकतवर हुक्मरान, एक अजीम सल्तनत की मलका, अपने गुरूर को छोड़कर कहती है, ऐ मेरे रब, मैंने अपनी जान पर जुल्म किया और मैं सुलेमान के साथ अल्लाह रब्बुल आलमीन की इताअत कबूल करती हूँ। ये सिर्फ एक औरत का ईमान लाना नहीं था, ये एक पूरी कौम की हिदायत का दरवाजा था। और ये साबित हो गया कि असल ताकत दिलों को जीतने में है। हजरत सुलेमान की कहानी हमें बहुत कुछ सिखाती है। ये सिखाती है कि ताकत, दौलत, इख्तियार सब कुछ मिल जाए तो भी इंसान को अल्लाह के सामने झुकना चाहिए। ये सिखाती है कि इल्म,
ताकत से ज्यादा कीमती है और हिकमत तलवार से ज्यादा मौसर। ये भी सिखाती है कि एक छोटा सा पैगाम, एक छोटा सा किरदार जैसे हुदहुद तारीख बदल सकता है। आज हमारी जिंदगियों में भी हमें ये सोचना है, क्या हम अपनी ताकत, अपने वसाइल अल्लाह की रजा के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं या हम भी दुनिया के धोखे में खो गए हैं। हजरत सुलेमान की जिंदगी हमें बुलाती है कि हम भी सच्चाई को पहचानें और अल्लाह के सामने सर झुका दें।